توبات الناسو ہے، یہ توبات الناسو، یہ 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 توبہ ہے ناسو کی، یہ توبات الناسو، یہ توبات الناسو ہے، یہ توبات الناسو، آداب زندگی کے سکھاتی ہے یہ کتاب، آداب زندگی کے سکھاتی ہے یہ کتاب، بھٹکے ہوئوں کو راہ دکھاتی ہے یہ کتاب، سینے سے اس کتاب کو اپنے لگائے ہم، اپنے عمل سے ہند کو جنت بنائے ہم، یہ توبات الناسو ہے، یہ توبات الناسو۔ گزشتہ سے پیوستہ پچھلی قسط میں آپ نے دیکھا کہ کلیم چند ہی دنوں میں اپنی ناعاقبت اندیشی، فضول خرچی اور یار پاشی کے سبب بازار کا مقروض ہو جاتا ہے، اور ایک بار پھر وہ نظر حوالات ہو جاتا ہے۔ حوالات سے وہ اپنے باپ کو خط لکھتا ہے، باپ فوراً ہی 700 روپے بھجواتے ہیں، مگر وہ گھر آنے کے بجائے 500 روپیوں میں جیل سے باہر آتا ہے اور 200 روپے لے کر ریاست دولت آباد کا رخ کرتا ہے۔ اسے اپنی شاعری اور زبان دانی پر اتنا اعتماد تھا کہ وہ سمجھتا تھا کہ وہاں جاتے ہی دولت، شہرت اس کے قدموں میں ہوگی۔ ناچیز کو کلیم کہتے ہیں اور میں دلی سے حاضر ہوا ہوں۔ مگر وہاں پہنچ کر اسے معلوم ہوتا ہے کہ ریاست دولت آباد کی بساط الٹ چکی ہے۔ میاں بات دراصل یہ ہے کہ آپ کی دولت آباد پہنچنے سے چند روز پہلے ہی یہاں کی بساط پلٹ چکی ہے۔ اور اب دیکھیے اس سے آگے۔ حاضر ہے کشت تیرا اب آپ کے حضور، حاضر ہے کشت تیرا اب آپ کے حضور، یہ توبات الناسو ہے ڈپٹی نذیر کی۔ کلیم مولوی صاحب سے اجازت لے کر صدر اعظم سے ملاقات کے لیے پہنچا۔ وہاں بھی اسے اسی قسم کی صورتحال سے دوچار ہونا پڑا۔ اس نے سوچا تھا کہ وزیر اعظم اور نائب الرئیس ہیں تو بڑے کر و فر کے ساتھ مجلس آرا ہوں گے۔ وہاں جا کر دیکھا کہ ایک ولایتی قسم کے مولوی ہیں اور وراثت کے کسی مسئلے پر لب کشا ہے۔ صدر اعظم، بہت پریشان ہوں، بہت عرصے سے عرضی لگا رکھی ہے، اب تک اس کا کوئی فیصلہ نہیں آیا۔ نہیں جناب، ایسا نہیں ہے، آپ کا معاملہ ہی زیر غور ہے۔ السلام علیکم حضور۔ وعلیکم السلام۔ ان حضرات سے فارغ ہو جاؤں تو آپ سے گفتگو کروں۔ جی بہت اچھا۔ وراثت کے مسائل میں بے حد احتیاط کی ضرورت ہے، اور آپ کے معاملے میں تاخیر کا سبب بھی یہی ہے۔ ویسے میں نے تقسیم کی تمام تر تفصیلات تحریر کر دی ہیں، پھر بھی اگر کچھ خدشات اور معروضات ہوں تو کل مزید غور کر لیں گے۔ ہاں ایک بات اور، اگر ان کے نفاذ میں آپ کو کوئی پریشانی لاحق ہو تو آگاہ کیجیے گا، اس کا سد باب بھی کر دیا جائے گا۔ یہ لیں۔
हाँ जनाब, बैठिए। जी शुक्रिया। आप शायद इस शहर में नौवारिद मालूम होते हैं, कहाँ से तशरीफ लाए हैं? हुजूर, मेरा नाम कलीम है, मैं दिल्ली से हाजिर हुआ हूँ। आपकी आमद की गर्ज़ो गायत मालूम हो जाती तो बेहतर था। एक गरीबुल वतन हूँ, रईस की दादो सका का शोहरा सुनकर मुद्दत से मुश्ताक था, ये हाल है। बाकी मेरी सूरत सवाल है। आपकी समाज सही है, लेकिन जिस जूदो करम और सखावत और दरिया दिली का जिक्र आपने किया है वो अगरचे सिफते महमूद है, मगर दीगर अफाल की तरह इसमें भी एतदाल शर्त है। शामत इसराफ और बेजा फजूल खर्चियों की बिना पर सखी गनी न रहा, अफसोस सद अफसोस। साथ ही साथ मैं ये बात भी आपके गोशगुजार करता चलूं कि फिरंगियों ने हिफ्ज़े रियासत के पेश नज़र रईसे ममलकत से उनके तमाम तसर्रुफात सल्ब और कुल इख्तियारात मुनक़ते कर दिए हैं। अब उनसे किसी किस्म की तवक्को फजूल है, मगर आप मुतलक परेशान ना हो। अगर मैं देखूंगा कि आपके अंदर सलाहियत और लियाकत है तो मैं आपकी अर्ज़दाश्त मजलिस शूरा में पेश कर दूंगा, और इस बात का कवी इम्कान है कि कोई ना कोई खिदमत आपके सपुर्द कर दी जाएगी। मुताद्दिद मनासिब खाली हैं, जैसे हुदूद रियासत में फौजदारी वगैरह। चंदे हुजूर, मुझको अपनी खिदमत खास में रखे और इस नालायक की हुनरमंदी और बेहुनरी जब आप पर मुनकशिफ हो जाए तो जिस खिदमत के लिए कहेंगे ये बंदा हाजिर है, अगरचे खिदमत फौजदारी ही क्यों ना हो। तालिब हूँ इल्म का के अलम से है हम रकम, तालिब हूँ इल्म का के अलम से है हम रकम, नेजा समझ के लेता हूँ मैं हाथ में कलम। वाह, बहुत अच्छा। लेकिन जनाब, फरंगियों ने जो इंतजाम जदीद किया है वो कुछ ऐसी तंगरोजी के साथ किया है कि उसमें बस थोड़ी ही गुंजाइश है। इससे कबल कि मैं अपनी जानिब से कोई खिदमत आपके सुपुर्द करूं, मुझे मालूम होना चाहिए कि आप कौन सी खिदमत बहुस्न खूबी अंजाम दे सकते हैं। बकौले गालिब, आज मुझसा नहीं जमाने में, आज मुझसा नहीं जमाने में शायर नक्श गो खुश गुफ्तार। इंतजाम जदीद के मुताबिक रियासत में खिदमत शायरी का कोई मनसब नहीं है और ना मुस्तकबिल में इसकी कोई उम्मीद है। यह आपका कसरे नफ्स है। आपकी सरकार बा इख्तियार में एक शायर की जरूरत भी है जो आपके महामिदो औसाफ को मुश्तहिर करके खैर ख्वाने दौलत को रासिकुल अकीदत और दुश्मनाने रोसिया को मुब्तिला हैबत करता रहे। वाह, आपकी जबानदानी की कदर करता हूँ, लेकिन ये आपकी करीमुन नफ्सी है, वरना मैं जानता हूँ मन आनम के मन दानम। मुझको अगर जरूरत है तो एक ऐसे शख्स की जरूरत है जो मुझको मेरे उयूब से मुत्तला करता रहे। इंतजाम जदीद के मुताबिक रियासत में खिदमत शायरी का कोई मनसब नहीं है और ना मुस्तकबिल में इसकी कोई उम्मीद है। अब इस बाबत कुछ अर्ज करना सुए अदब है। वही खिदमत फौजदारी मुझको तफवीज फरमाई जाए। लेकिन अगर आप मुझसे इस्तिशराह करेंगे तो मैं हरगिज इसकी सलाह ना दूंगा, क्योंकि मुलाजमान फौजदारी को हमेशा मार का आराई दरपेश रहती है। इसमें खतरात ज्यादा हैं और आप इस रियासत के बाशिंदे भी नहीं हैं, तो आप पर हिफ्ज़े रियासत की जिम्मेदारी वाजिब भी नहीं है। हुजूर, हालात इस्तिरार को क्या किया जाए? अगर बात इस्तिरार की है तो 20 रुपए माहवार मुशायरे पर एक जमा खर्च नवीस की जरूरत है। फिलहाल उसको कबूल कीजिए। मेरी नजर में वो ज्यादा आफियत का मनसब है। बंदा इस खिदमत से माफ रखा जाए, ये कुछ लाला भाइयों को ही जेबा है। मुझे माफ कीजिए। अफसोस, शायरी ने इस जवाने राना को बर्बाद कर दिया। सदर आजम से मुलाकात के बाद सराय पहुंचा तो सख्त बददिल और मायूस था। कुछ लोगों ने उससे मुलाकात का अहवाल जानना चाहा तो उसने कहा
کہ زمانے کے انقلابات دیکھیے، ایوان ریاست کیا ہے، فتح پوری کی مسجد ہے، اس ہیس بیس میں 10 دن گزر گئے۔ بارے یک اس کے دل میں کیا خیال آیا کہ سپاہیانہ لباس پہن، ہتھیار لگا، مونچھوں پر تاؤ دیتا، خدمت فوجداری میں امیدوار بن کر کمیٹی کے روبرو جا کھڑا ہوا۔ آدمی تھا ماشاءاللہ وجیح، اور اس پر لباس، ایک دم سے فوج میں کپتان مقرر ہو گیا۔ واہ واہ کلیم شہزادے واہ، اللہ کا دیا سب کچھ ہے تمہارے پاس۔ تاش کے تم ماہر، تکل اڑانے میں تم ماہر، شطرنج کی بازی کھیلنے کے ماہر، ہر کھیل کے ماہر ہو تو کیوں نہ فوج میں جا کر کپتان بن جاؤ۔ بن گیا نا کپتان، شہزادہ کلیم بن گیا کپتان۔ 4-5 مہینے کلیم نے بڑے چین سے گزارے، اور یہاں تک کہ ٹھاکر زوراور سنگھ، جس نے اپنے علاقے کی قسط وقت پر ادا نہ کی تھی، تقاضا ہوا تو بپھر پڑا۔ اس کی سرکوبی کے واسطے فوج روانہ ہوئی، اس میں کلیم بھی تھا۔ پہلے ہی حملے میں میاں زخمی ہوئے، اور وہ بھی ایسے کہ گولی گھٹنے پر پڑی جو تیرتی ہوئی ران میں جا گھسی۔ اسے دارالشفا پہنچایا گیا۔ جراحوں نے پاؤں کاٹنے کی صلاح دی، پھر یہ طے پایا کہ اسے دہلی کے بڑے جراحوں کے پاس بھیج دیا جائے۔ نصوح کو خبر ہوئی تو انہوں نے فہمیدہ اور گھر والوں کے مشورے سے یہ طے کیا کہ اسے نعیمہ کے گھر لے چلیں، جن کے پڑوس میں ہندوستان کے نامی جراح حکیم رئیس کا شفا خانہ ہے۔ نہیں بچوں گا، ایسا نہ بولو، چلو لے چلو بھائی جان کو، لے چلو بھائی جان۔ کیا ہوا میرے بچے کو؟ چوٹ گہری ہے، گولی لگی ہے۔ گولی کے ٹانگ کے اندر تو نہیں ہے؟ ارے زخم بگڑ گیا ہے، علاج کروانا پڑے گا۔ بھائی جان مجھے تو لگا تھا آپ فوج کے ساتھ آئیں گے، کیوں لیٹے لیٹے اتنے گہرے زخم کے ساتھ آ رہے ہیں؟ یہ دیکھیے نا کتنا خون بہ رہا ہے۔ علاج ہو جائے گا، علاج ہو جائے گا، ہر چیز کا علاج ہے۔ پانی لے کے آؤ۔ ابو جان میرے بچے تو ٹھیک ہو جائے۔ سالا میں ٹانگ نہیں کٹاؤں گا۔ نہیں کچھ نہیں ہوگا، آپ ٹھیک ہو جاؤ گے بھائی جان، کچھ نہیں ہوگا ابھی سب ٹھیک ہو جائے گا۔ بھائی جان آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے، آپ بالکل بھی فکر نہ کیجیے، ہے نا ابو جان؟ چلو چلو اندر لے کے چلو، چلو اٹھاؤ بیٹے، چل چل چلو اندر چلو۔ اللہ کیا ہو گیا بھائی جان کو؟ اللہ میرے کو سنبھال کے ملا، سنبھال کے ذرا سنبھال کے۔ کلیم کئی ہفتے اسی طرح بہن کے گھر رہا۔ شہر کے نامی جراح اور حکیم مسلسل اس کے علاج میں مصروف تھے، مگر اس کا زخم بگڑتا ہی جا رہا تھا، یہاں تک کہ زخموں کا فساد اپنی انتہا کو پہنچ گیا، اور حکیم صاحب نے بھی اشاروں میں اس کے لا علاج ہونے کی بات کہہ دی۔ ایک دن خلاف توقع کلیم خود سے اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اسے ایسا لگا کہ اس کے بدن میں جان پڑ گئی ہے، اور اس نے فرمائش کر کے 2 گوشتہ بھی تناول کیا، مگر خدا کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ بھائی جان میں آپ کے ہاتھ پیر دبا دوں؟ آرام سے آرام سے آرام سے۔ ارے سلیم، ہاں تم کب آئے؟ ابھی مدرسے نہیں گئے؟ جی بس ابھی وہیں سے آ رہا ہوں۔ کچھ کھایا؟ نہیں ابھی کھا لوں۔ تو جاؤ میرے بھائی، میں ٹھیک ہو جاؤں گا۔ نہیں تم کچھ کھاؤ، جاؤ۔ بھائی جان آج باورچی خانے میں تمہاری پسند کا کھانا بنا ہے، جی بھر کے کھانا۔ بھائی جان دیکھیے آپ کی فرمائش 2 گوشتہ حاضر ہے۔ 2 گوشتہ؟ چلیے نوش فرمائیے۔
बड़ी ख्वाहिश हो रही थी इसे खाने की। आपको पता है कभी कभी मैं मुन्ने को भी खिला देती हूँ। बहुत भूखा था मैं, आज पेट भर के खाऊंगा। खाइए खाइए खाइए, ये गोश्त खाइए और जल्दी से चुस्त दुरुस्त हो जाइए और हमारे साथ भागने दौड़ने लगिए। खाइए खाइए भाईजान, गोश्त खाइए और जल्दी से चुस्त हो जाइए। चुस्त क्या, तंदुरुस्त हो जाइए, और तंदुरुस्त क्या, जल्दी से भागने दौड़ने लगिए। मेरे कहने का मतलब है आप जल्दी से तंदुरुस्त हो जाइए। बिल्कुल, अब तो आप पहले से तंदुरुस्त हो गए हैं। क्यों खाला? चलिए। मेरे भाई, मैं अब कभी ना भाग सकूं। भाईजान ऐसा ना करिए, चलिए गोश्त खाइए खाइए। मैं अपने तय समझ चुका हूँ, बेटे अल्लाह पे भरोसा ये बीमारी मेरा पीछा नहीं छोड़ेगी। नहीं ऐसे नहीं कहते भाईजान, खाइए चलिए खाइए खाइए, पकड़ो तो सही, कोई खिलाओ तो सही इसको। खाइए। अरे हमीदा कितनी बड़ी हो गई है। अली मियां, जी भाईजान। अब तुम घर संभालोगे। हाँ, देखो ना कितनी दीनदार हो गई है हमीदा। आप खाइए, आप खाइए। खाऊंगा खाऊंगा। खाइए। कैसा लगा भाईजान? आप लोग गैर मामूली तवानाई जो मुझ में देख रहे हैं ना, मैं समझ चुका हूँ, ये मेरी आखिरी तवानाई है। ना भाईजान, बेटा ऐसे नहीं बोलते भाईजान, खुदा के लिए ऐसा मत बोलो। तुम लोग मेरा दिल रखने के वास्ते मुझे तसल्लियां दे दो। भाईजान नहीं। लेकिन मैं समझ चुका हूँ कि मैं इस रोग से जाबर होने वाला नहीं हूँ। देखिए ना, खुदा ने आपको कितना अच्छा कर दिया है। मैं मरने को तरजीह देता हूँ। ऐसा मत कहिए भाईजान। ऐसा ना कहिए। ये मेरी नालायक जिंदगी जो मैंने बसर की, अपने वालिदैन की नाफरमानी और अल्लाह ताला की नाफरमानी में काटी है। कितने गुनाह किए हैं मैंने, कुफ्र हुआ मुझसे, कुफ्र। मैं जानता हूँ मेरी बहन, अगर ये जिंदगी लाखों हजारों बार भी मुझे मिले और मैं इसमें सारी जिंदगी माफिया मांगता हूँ, तो भी मेरा गुनाह माफ नहीं भाईजान। ऐसा क्यों कह रहे हैं भाईजान? मैं जान चुका हूँ। ऐसी बात बिल्कुल नहीं है भाईजान। अम्मी जान को बुलाइए। डोली भेज दो हमीदा को, कहीं उसकी तबीयत ठीक नहीं। एक आखिरी तमन्ना, आखिरी आरज़ू रह गई है। भाईजान ऐसा ना कहिए कि अब्बा जान से अपना गुनाह माफ करा लो। बहुत दिल दुखाया है मैंने उनका। मैं बुला के दुखाया है। क्या हुआ? क्या हुआ बेटा? कोई अरे बेटा क्या हुआ? भाईजान को पता नहीं क्या हुआ। या अल्लाह तू खैर कर, या अल्लाह मेरे बच्चे की खैर कर, या अल्लाह मेरा बच्चा। क्या हुआ बेटे? मैंने जनाब कुछ तो बताइए। कलीम पानी या अल्लाह, या मेरा बच्चा, अल्लाह शाफी अल्लाह काफी, अल्लाह शाफी अल्लाह काफी, सब ठीक हो जाएगा। अल्लाह शफा देगा। हाँ बोलो हाँ क्या बात है? हाँ बेटे बोलो बोलो। माफी माफ किया बेटे, माफ किया। वापस आ जाओ बेटे, माफ किया। क्या कलीम क्या हुआ? कलीम
इसे क्या हुआ? बहनों जना, इसे क्या हुआ? उठेंगे अभी, उठेंगे। मेरा बच्चा भाईजान उठिए ना। अब इसके क्या अल्लाह की अमानत है, अल्लाह ने ले ली मेरा बच्चा। मैं तुझे क्या जवाब दूंगी? मुझसे माफी मांगना चाहता था, मुझसे माफी मांगना चाहता था। पगली, माँ तो अपनी कोख से जन्म देती है और माफ कर देती है। तू भी मुझे माफ कर दे, मुझे माफ कर दे। कैसे सब्र करूं, कैसे सब्र करूं? नहीं कर सकती। बस करो, सब्र करो। जवान बेटे की मौत का सदमा किसी भी बाप के लिए भारी होता है। नसूह भी एक बाप था जो अपनी बिगड़ी हुई औलाद की इस्लाह करके उन्हें दुनिया और आखिरत में बुलंदियों पर पहुंचाना चाहता था, लेकिन कलीम की मौत से उसका ख्वाब किसी कांच की सुराही की तरह जमीन पर गिरकर किरची किरची हो गया। लेकिन नसूह की तौबा में उम्मीद की किरण बाकी थी। उसका अज़्म बुलंद था। अगली पीढ़ी के लिए उसके ख्वाब जिंदा थे। आसमान पर सूरज रोशन था, उफुक पर शफक के रंग बिखरे थे जो उसके अज़्म की बुलंदी बयान कर रहे थे। ये तौबातुन नसूह है डिप्टी नज़ीर की, ये तौबा